Welcome my YouTube channel Saifullah Muhammadi Official. Please subscribe my YouTube channel and press the bell icon for more videos. Thanks. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, यौम अरफा का दिन करीब से करीब तर होता चला जा रहा है। तो ये दिन अल्लाह ताला के यहाँ किस कदर व मंज़रत का हामिल है और अल्लाह ताला के यहाँ किस कदर ये मकबूल दिन है, आप सुनकर इस वीडियो के अंदर हैरान रह जाएंगे। तो सबसे पहली बात इसकी फजीलत के हवाले से वो ये है कि अल्लाह ताला ने इस दिन की कुरान मजीद के अंदर कसम उठाई है, वल फज्रि व लयालिन अश्र वश्शफ़इ वल वतर। इमाम अब्दुल्ला इब्न अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हो और अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर रजी अल्लाह ताला अन्हो और इमाम ज़ुहाक रहमहुल्लाह ये सब लिखते हैं कि वश्शफ़इ वल वतर से मुराद अल्लाह ताला ने यौमुन नहर और यौम अरफा के दिन की यहाँ पे कसम उठाई है। एक तो वल फज्र व लयालिन अश्र के तहत अल्लाह ताला ने इन इब्तदाई 10 दिनों की कसम उठाई, आगे यौम अरफा की अल्लाह ताला ने अलग तौर पे कसम उठाई है। तो आप इससे इसकी फजीलत का अंदाजा लगा सकते हैं। दूसरी बात, इस यौम अरफा की फजीलत और मैदान अरफात की फजीलत के हवाले से अल्लाह ताला ने जब मेरी और आपकी रूहों को पैदा किया, बनाया, तो सारी रूहों को इकट्ठा किया और फिर इनको इसी मैदान अरफात के अंदर बिखेर दिया। और फिर अल्लाह ताला ने अपनी रबूबियत का हम सब से वादा लिया था, तमाम रूहों से वादा लिया था कि अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ? सब ने इकरार किया, कालू बला, क्यों नहीं। यानी अल्लाह ने इसी यौम अरफा और मैदान अरफात में तमाम लोगों से अपनी रबूबियत का वादा लिया और हम सब ने अल्लाह ताला को उसकी रबूबियत का वादा भी दिया और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रबूबियत का इकरार भी किया। आप इससे अंदाजा लगाएं कि ये मैदान अरफात किस कदर फजीलत और अहमियत वाला दिन है। तो इसकी फजीलत और अहमियत को समझने के लिए ये बात भी ज़हन के अंदर रखें कि दीन की तकमील की बशारत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने यौम अरफा वाले दिन मैदान अरफात के अंदर दी। यही यौम अरफा था, यही मैदान अरफात था कि जब अल्लाह ताला ने दीन की तकमील की बशारत अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलाम के ज़रिए हमको दी। अल यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना। लोगों, आज तुम्हारा दीन मुकम्मल हो गया है। तो इस दिन की फजीलत और अहमियत यहूदी भी समझ गए थे। एक यहूदी हज़रत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु के पास आया और आकर कहने लगा कि ए उमर, आयतुन फी किताबिकुम, तुम्हारी किताब के अंदर एक आयत है, लौ नज़लत अलैना माशरल यहूद लत्तखज़ना ज़ालिकल यौम ईद। ए उमर, अगर ये आयत हमारे दरमियान उतरती, हमारे ऊपर उतरती, तो हम इस दिन को ईद बना लेते। इतनी इतनी कमाल की वो आयत और इतना कमाल का वो दिन हम इसको बना लेते अगर ये आयत हमारे ऊपर उतर आती है। कौन सी? अल यौम अकमलतु लकुम, ये वाली आयत, जिस दिन दीन मुकम्मल हुआ था और दीन की तकमील हुई थी। तो ये आयत इस मैदान अरफात और यौम अरफा वाले दिन अल्लाह ताला ने नाजिल की थी, जिसकी फजीलत को यहूदी भी समझते थे। हज़रत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु कहने लगे, क्यों नहीं, ये भी हमारे लिए ईद का ही दिन है। तो जब सहाबी रसूल ने ऊँट की मुहार को पकड़ा हुआ था, तो उस वक्त ये आयत नाजिल हुई थी। तो फरमाने लगे कि हमारे लिए ईद ही ईद है। बाकायदा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी ये फरमाया, एक रवायत के अंदर फरमाया, यौम अरफा व यौमुन नहर व अय्याम तशरीक ईदुना अहलुल इस्लाम। यौम अरफा, यौम नहर और अय्याम तशरीक ये अहले इस्लाम के लिए ईद के दिन है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस दिन को ईद का दिन भी कहा है। इसकी अजमत और फजीलत का अंदाजा आप इस बात से भी लगा सकते हैं। और इसकी अजमत और फजीलत को समझने के लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस हदीस को भी सुनिए। आपने फरमाया, आमिन यौमिन अफजल इंदल्लाहि मिन यौम अरफा, यौम अरफा से ज्यादा फजीलत वाला कोई दिन अल्लाह के यहाँ नहीं है। इतनी फजीलत वाला दिन, आपका इसका अंदाजा लगाएं कि यंजिलु रब्बुना तबारक व तआला फीही इलस समाइद दुनिया, कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस दिन को आसमान दुनिया, पहले आसमान के ऊपर तशरीफ ले आते हैं। अल्लाह अकबर। एक तो अमूमी है कि अल्लाह ताला हर रात के आखिरी पहर को आसमान दुनिया के ऊपर तशरीफ लाते हैं। तो ये वो खास और स्पेशल दिन है पूरे साल में से, जिस दिन को अल्लाह ताला आसमान दुनिया के ऊपर तशरीफ लाते हैं। फिर क्या कहते हैं, सुम्मा युबाही बि अहलिल अर्ज़ इलस समा, फिर अल्लाह ताला अपने बंदों को देखते हैं, बंदों को देख के अपने फरिश्तों के अंदर अपने इन बंदों की तारीफ और तौसीफ बयान करते हैं। सुभान अल्लाह।
یعنی جب سب لوگ اس میدان عرفات کے اندر اکٹھے ہوتے ہیں تو اللہ تعالیٰ پہلے آسمان کے اوپر اپنی شان کے مطابق نازل ہوتے ہیں اور اسپیشل طور پہ اپنے بندوں کو دیکھتے ہیں اور پھر اپنے بندوں کی تعریف و توصیف اپنے فرشتوں کے سامنے رکھتے ہیں۔ تو اس سے بھی اس میدان عرفات اور یوم عرفہ کی آپ فضیلت کا اندازہ لگا سکتے ہیں۔ یوم عرفہ کی فضیلت کے حوالے سے ایک بہت بڑی بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی کی کہ ما من یوم اکثر، کہ ایسا کوئی بھی دن نہیں ہے ان یؤتک اللہ عبدا من النار من یوم عرفہ، یوم عرفہ کے والے دن جس قدر اللہ تعالیٰ بندوں کو جہنم سے آزاد کرتا ہے، اس طرح جہنم سے آزادی کسی دن بھی اللہ تعالیٰ نہیں کرتا۔ اللہ اکبر، اتنی فضیلت والا دن، اتنے کمال والا دن، یعنی پورے سال کے اندر کوئی ایسا دن نہیں جس طرح کثرت کے ساتھ اللہ تعالیٰ جہنم سے بندوں کو آزادی دیتا ہو، جس قدر اللہ تعالیٰ یوم عرفہ والے دن اپنے بندوں کو جہنم سے آزاد کرتا ہے۔ بلکہ اللہ تعالیٰ پھر پوچھتے ہیں، اللہ تعالیٰ کو پتہ ہے، سب کچھ جاننے کے باوجود اللہ فرشتوں سے پوچھتے ہیں کہ میرے بندے ماذا اراد ہؤلاء، میرے بندے چاہتے کیا ہیں؟ اللہ فرماتے، اللہ رب العزت خود ہی فرماتے ہیں میرے بندے جو مانگنا چاہتے ہیں ان کو دے دو۔ اسی لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شاید یہی اسی لیے فرمایا تھا الحج عرفہ، کہ جو یوم عرفہ کے اندر آ گیا، شریک ہو گیا، اس دن کو اس نے گزار لیا، اس کا حج ہو گیا۔ یعنی اتنا فضیلت والا یہ دن ہے، اتنا کمال کا یہ دن ہے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک اور بھی اس دن کی فضیلت کے حوالے سے بات بتائی کہ جس طرح یوم عرفہ کے اندر لوگ اکٹھے ہوتے ہیں، حاجی جاتے ہیں، اللہ کو پکارتے ہیں، گڑ گڑاتے ہیں، اللہ تعالیٰ جہنم کو سے کثرت سے جہنم کے اندر سے بندوں کو آزاد کرتا ہے، اللہ بندوں کی فریادوں کو سنتا ہے، اللہ ان کو عطا کرتا ہے۔ یہ ساری چیزیں اگر کوئی نہیں جا سکا تو اللہ تعالیٰ نے اس کو بھی محروم نہیں رکھا۔ فرمایا کہ میرے صحابہ کہ جو انسان یوم عرفہ کا ایک دن کا روزہ رکھ لے، جس دن حاجی ادھر ہوتے ہیں، حاجیوں کے اوپر تو روزہ نہیں ہے، لیکن جو حج پہ نہ جا سکے، میدان عرفات میں نہ جا سکے، فرمایا وہ ایک دن کا روزہ رکھ لے تو فرمایا کہ یکفر السنۃ الماضیہ والباقیہ، اللہ اس کے 2 سال کے گناہ معاف کر دیتا ہے۔ سبحان اللہ، 2 سال کے گناہ اللہ تعالیٰ اس کے معاف کر دیتے ہیں، ایک پچھلے سال کا، ایک جو سال گزار آئندہ سال، یعنی کہ 2 سال کے گناہ اللہ تعالیٰ اس ایک دن کے روزے رکھنے کی وجہ سے معاف کر دیتے ہیں۔ اس قدر یہ فضیلت والا دن ہے، اس قدر اللہ کے ہاں یہ مقبول دن ہے۔ تو مجھے اور آپ کو بھی چاہیے کہ میں اور آپ اس دن کا جو روزہ ہے یوم عرفہ کا، اس کو ضرور رکھیں، اور ہمیں بھی یہ دعا کرنی چاہیے اللہ تعالیٰ ہمیں بھی وہ استطاعت دے، طاقت دے، توفیق دے کہ ہم بھی میدان عرفات میں جا کر اللہ کے سامنے گڑ گڑائیں، اور جو کثرت سے لوگوں کو اللہ تعالیٰ جہنم سے آزاد کرتا ہے، ہم بھی اللہ کی جہنم سے آزاد ہو جائیں۔ اور یہاں پہ بھی ہمیں دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی کثرت کے ساتھ جن لوگوں کو تو نے جہنم سے آزاد کرنا ہے، اللہ ہمارا بھی ان کے اندر شمار فرما۔ تو اس دن کی قدر کرنی چاہیے، یوم عرفہ کا اللہ کے ہاں بہت مقبولیت والا، بہت شان فضیلت والا یہ دن ہے۔ اس دن کا آپ نے روزہ نہیں چھوڑنا، روزہ ضرور رکھنا ہے، 2 سال کے اللہ تعالیٰ آپ کے گناہ معاف کر دے گا۔ تو اگر میرے آپ اس چینل پہ نئے ہیں تو آپ اس کو سبسکرائب ضرور کر لیں۔ انشاءاللہ مزید آئندہ ایسی ویڈیوز کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوتا رہوں گا۔